बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उज़ैर हूँ। 29 अगस्त 2025 जुमे का दिन और बहुत बड़ी खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। चूँकि इस वक्त पाक फौज जो है वो मुकम्मल तौर पर हर तरह से पाकिस्तान को फ्रंट फुट से लीड कर रही है। तो आज जो खबर आ रही है पंजाब से कि फील्ड मार्शल ने जनाब पंजाब की भी कमान संभाल ली है। फील्ड मार्शल इस वक्त मैदान में खुद उतर चुके हैं। क्या खबरें आ रही हैं पंजाब से और कहां कहां का दौरा किया गया है। फील्ड मार्शल का यह दौरा बहुत इंपॉर्टेंट है, उसकी टाइमिंग्स बड़ी इंपॉर्टेंट है कि क्या कुछ होने जा रहा है। तमाम तर डिटेल्स, तमाम तर तफसीलात इस दौरे को लेकर आपके सामने इस वक्त रखना बहुत ज़रूरी है। और फिर जनाब दूसरी जानिब जो फौज है, पाक फौज के जो ताकतवर ऑफिसर्स हैं उनके तबादले की खबरें आ रही हैं। ये तबादले तो आमतौर पर मामूल के मुताबिक होते हैं, ये रूटीन के मुताबिक तबादले हुए हैं, लेकिन उसकी जो टाइमिंग्स आई हैं वो अहम है कि ये उस वक्त मामला सामने आए कि जब एक तसलसल के हवाले से खबरें चलना शुरू हुई, जब कॉन्टीन्यूटी की बात हो रही है। तो ये जो तबादले हुए हैं, कौन कौन से ऑफिसर्स कहाँ कहाँ पर तैनात हुए, आईएसआई में बड़े पैमाने पर कुछ तब्दीलियां हुई हैं, वो खबरें भी आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। क्योंकि आमतौर पर आईएसपीआर इस तरह की प्रेस रिलीज जो है वो जारी नहीं करता। ये ज़राए की तरफ से खबरें आती हैं जो आपके सामने रखी जाती हैं, तो वो खबर मैं आपके सामने रखूंगा कि इस वक्त ये जो तबादले हुए हैं आखिर इसकी वजूहात क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। और फिर पाक फौज ने जनाब आज जो मुंह तोड़ जवाब दिया है अफगानिस्तान को, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट नाउ। अफगानिस्तान एक बहुत बड़ा मकरू और खूनी खेल खेलने जा रहा है पाकिस्तान के खिलाफ। वो खेल क्या है, फिर पाक फौज का जवाब भी आपके सामने रखना है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे हमारी दरख्वास्त के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में भर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो अफगानिस्तान में जो ड्रोन अटैक हुए, जो मैंने खबर भी आपको बताई कि उनके जो सूबा है नंगरहार और खौस, वहां पर ड्रोन अटैक से खबरें, फिर इल्जाम लगाया गया कि पाक फौज ने ये किए हैं। लेकिन मैंने तो आपको उस वक्त बता दिया था कि अगर पाक फौज ने किया तो बहुत अच्छा किया है कि वहां पर जो दहशतगर्द आप उनको पनाह देकर बैठे हैं, आप उनको फाइनेंशियल एड दे रहे हैं और आप उनको कह रहे हैं कि ये पैसा पकड़ो, जाकर हमले करो पाकिस्तान में, जाकर मासूम लोगों के ऊपर, आप मासूम बच्चों की जाने लो, आप हमारी फौजियों की जाने लो। ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। पाक फौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया इनको और इनकी जई तई फेरी। होना चाहिए था ये ड्रोन अटैक। आप हमारे ऊपर आकर हमले करें, जब आपके ऊपर ड्रोन अटैक हो तो आपको मिर्चें लगेंगी, आप चीखें मारेंगे, आपकी चीखें हम निकलवाएंगे। आप जो हिपोक्रेसी से काम ले रहे हैं, आप जो मुनाफकत से काम ले रहे हैं, इस सारी सिचुएशन के अंदर तो पाकिस्तान की कौम फौज के साथ खड़ी है। यहां पर तो किसी सियासत नहीं है। अगर कोई समझता है, अगर अफगानिस्तान वाले समझते हैं कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, पाकिस्तान में एक पॉलिटिकल पार्टी जो है उसके साथ जुल्म हो रहा है, और पाकिस्तान में एक पॉलिटिकल पार्टी जो है वो इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ खड़ी हुई है और हम इसका फायदा उठाएं। लेकिन ऑपरेशन बुनाल मरसूस में तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज बशमूल पीटीआई, वो एक पेज पर खड़े हुए थे। तो अफगानिस्तान की मंजी ठोक के रखने का फैसला हुआ है कि अफगानिस्तान इस किस्म का घटिया प्रोपेगेंडा और इल्जाम पाकिस्तान के ऊपर लगा रहा है। अब तो उन्होंने बाकायदा तौर पर जो अफगानिस्तान की वजारत खारजा है, उन्होंने पाकिस्तानी सफीर को तलब किया अपनी वजारत खारजा में और एहतजाज से रिकॉर्ड करवाया। हालांकि सबूत इनके पास नहीं है कि पाकिस्तान ने ये ड्रोन अटैक की। सबूत लेकर आए, आप इंटरनेशनल मीडिया को सबूत दें, आप बताएं कि फलां जगह के ऊपर ये सारा कुछ हुआ। और साथ ही उन्होंने पाकिस्तान को धमकी दी कि अगर पाकिस्तान को इसकी भारी कीमत जो है वो चुकानी पड़ेगी। हकीकत ये थी कि नूर वाली महसूद ग्रुप जो है, जो दहशतगर्द ग्रुप है, और जो गुल बहादुर का ग्रुप है टीटीपी में, ये दहशतगर्द है। ये इंडिया की प्रॉक्सीज हैं जो अफगानिस्तान में बैठी हुई हैं। आप इसका जवाब देंगे? अफगानिस्तान इसका जवाब क्यों नहीं देता? एक तो चीज ये हुई कि दोनों ग्रुप आपस में लड़े और इनके पास फिर ड्रोन्स कैसे आए। इनको ड्रोन्स देता है भारत पाकिस्तान के खिलाफ चलाने के लिए। अब हुआ ये कि जब ये दोनों ग्रुप चले, लड़े आपस में, तो ये जो ड्रोन्स हैं इन्होंने बजाय पाकिस्तान पर चलाने के, इन्होंने आपस के ऊपर एक दूसरे पर चला दिए। यहाँ पर मामला जो है वो असल फंसा हुआ था। ये जो खबर जो है वो आई है, ये जो गुल बहादुर का ग्रुप है उन्होंने इल्ज़ाम भी लगाया। आप देखें जाकर तरह वो खबर भी आप देख सकते हैं कि इन्होंने इल्ज़ाम लगाया नूर वली महसूद ग्रुप के ऊपर कि ये फौज के साथ मिलकर हमारे ऊपर जो है वो हमले कर रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं जनाब। जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस वक्त पाक फौज के अंदर जो ताकतवर ऑफिसर्स हैं उनके कुछ तबादले हुए हैं। कौन कौन से ऑफिसर्स कहाँ कहाँ पर तैनात हुए हैं। फील्ड मार्शल के जो मिलिट्री सेक्रेटरी हैं वो तब्दील हुए हैं, कोर कमांडर रावलपिंडी वो तब्दील हुए हैं। ये बड़ी आम खबर है। उसके अलावा आईएसआई में बड़े पैमाने पर तब्दीलियां हुई हैं, कमांडिंग ऑफिसर्स जो हैं वो तब्दील हुए हैं। वैसे तो ये मामूल की बात होती है, लेकिन ये टाइम इस वजह से इंपॉर्टेंट है कि डीजी आईएसआई जो है उनकी अगले महीने एक तो रिटायरमेंट आ रही है, वो रिटायर हो रहे हैं। क्या उनको रिटायरमेंट के बाद एक्सटेंशन दी जाएगी? क्या वो घर चले जाएंगे? क्योंकि वो बतौर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हुकूमत के साथ भी काम कर रहे हैं। क्योंकि जो आईएसआई के डीजी होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर को रिपोर्ट करते हैं
اور جو سیکیورٹی کا معاملہ ہے وہ فوج کے ساتھ کنیکٹ کرتا ہے. تو یہ ہوا ہے آپریشن بنیاد المرصوص میں. جب پاکستان کی اور انڈیا کی جنگ ہوئی تو ڈی جی آئی ایس آئی کو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جو ہے وہ تعینات کیا گیا تھا تاکہ اسٹریٹجی جو ہے وہ اس کو زیادہ سے زیادہ مضبوط کیا جائے. اور دوسری بات یہ کہ جو اب جو آرمی ایکٹ میں تبدیلی ہوئی اور 5 سال آرمی چیف کی مدت ملازمت کی گئی اور اب تو وہ فیلڈ مارشل بن گئے ہیں, تو یہ 5 سال کا جو تسلسل ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ کیا 5 سال کا نوٹیفکیشن ہوگا یا پھر 2 سال کا نوٹیفکیشن ہوگا. نوٹیفکیشن تو ہونا ہے, اس کا تو فیصلہ ہو گیا ہے. تو ایک چیز یہ چیزیں آ رہی تھیں, لیکن اب اس ساری چیزوں سے پہلے, کنٹینیوٹی سے پہلے, اور اب یہ جو ڈی جی آئی ایس آئی کی ریٹائرمنٹ ہے اس سے پہلے آئی ایس آئی کے جو کمانڈنگ آفیسرز ہیں وہ تبدیل ہوئے ہیں. لاہور کے جو سیکٹر کمانڈر تھے بریگیڈیئر فائق ایوب صاحب, ان کو آزاد جموں کشمیر میں سیکٹر کمانڈر جو ہے وہ تعینات کیا گیا لاہور سے. لاہور میں نئے سیکٹر کمانڈر آئے ہیں. اسلام آباد میں جو کرنل سیف تھے وہ آفیسر کمانڈر تھے, اور ان کی جگہ کرنل عمار کو جو ہے وہاں پر تعینات کیا گیا. اور سیکٹر کمانڈر جو پنجاب ہیں وہ ابھی تبدیل نہیں ہوئے, لیکن آئندہ کچھ دنوں کے اندر, آئندہ کچھ ہفتوں کے اندر یہ بتایا جا رہا ہے کہ آئی ایس آئی میں مزید تبدیلیاں بھی ہوں گی. مزید ہو سکتا ہے کہ سیکٹر کمانڈرز جو ہیں وہ بھی تبدیل ہوں. اور پھر جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں کیا ان کو بھی ایکسٹینشن ملے گی؟ ہو سکتا ہے کہ ان کو ایکسٹینشن مل جائے, کیونکہ جو جنرل ندیم انجم صاحب ہیں ان کو بھی غیر معینہ مدت تک ایکسٹینشن ملی تھی, لیکن پھر اس کے بعد وہ گھر چلے گئے تھے 26ویں آئین ترمیم سے پہلے. اور پھر دوسری جانب جب ان کو ایکسٹینشن ملی تو اب تو سیکیورٹی کا معاملہ زیادہ جو ہے وہ خطرناک ہے افغانستان کو لے کر, ایران کو لے کر اور بھارت کو لے کر. تو ہو سکتا ہے کہ جو موجودہ ڈی جی آئی ایس آئی ہیں جنرل عاصم ملک صاحب, ان کو بھی شاید ایکسٹینشن مل جائے. یہ خبر نہیں ہے, ہو سکتا ہے, اس کا امکان جو ہے وہ موجود ہے, لیکن ابھی تک یہ خبریں مارکیٹ میں آ رہی ہیں. اور اس کے علاوہ کیونکہ یہ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بھی ہیں. اب کور کمانڈر جو پنڈی ہیں لیفٹیننٹ جنرل عامر حسن صاحب, وہ جناب اس وقت وہ نئے تعینات ہوئے ہیں, اور اس سے پہلے جو ہیں یہ ملٹری سیکرٹری تھے جنرل عاصم علی صاحب کے جی ایچ کیو میں, تو یہ تبدیل ہوئے ہیں اور ان کو ہٹا کر کور کمانڈر پنڈی لگایا گیا عامر حسن صاحب کو. اور شاہد اعظم صاحب جو ہیں جو پہلے کور کمانڈر پنڈی تھے, اور ان کو اب ملٹری سیکرٹری آرمی چیف صاحب کے تعینات کر دیا گیا ہے. تو یہ ایک بڑی اکھاڑ پچھاڑ جو ہے وہ ہوئی ہے, اور مزید بھی ہوگی. اور مزید یہ عام طور پر معمول کے مطابق ہوتی ہیں, اس میں آپ یہ کہیں گے ہائپ دینے کی ضرورت ہے, وہ ایسا نہیں ہے نا. لیکن ٹائمنگز میں بتا رہا ہوں کہ بہت امپورٹنٹ تھی کہ جب یہ سارا کچھ جو ہے وہ ہو رہا ہے. اب فیلڈ مارشل صاحب نے پنجاب کی کمان بھی جناب سنبھال لی ہے, وہ بڑی عام خبر ہے. دیکھیں اس وقت پنجاب کی ایڈمنسٹریشن نے تو پہلے ہی ہاتھ کھڑے کر دیے تھے. جس طرح سے انہوں نے خبر سنی کہ ریلے اور سیلاب یہاں پر آ رہا ہے, تو انہوں نے فوری طور پر فوج کو طلب کر لیا. تو میں نے اس وقت بھی یہ کہا کہ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ نکمی ہے, ہماری جو انتظامیہ ہے وہ نکمی ہے. حکومت ہمیشہ سے انحصار کرتی ہے فوج کے اوپر, پھر کہتے ہیں کہ جناب یہ فوج مارشل لا لگاتی ہے. ٹھیک ہے, وہ غیر قانونی بات ہے, نہیں لگنے چاہیے مارشل آرٹس, اس میں پاکستان کا بہت نقصان ہوتا ہے. اور پہلے جتنے مارشل آرٹس لگے وہ غلط تھے, وہ غیر قانونی تھے, یہ نہیں ہونا چاہیے. اس پر سارے جو ہے وہ متفق ہیں. لیکن جب آپ بات کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی, گورنمنٹ کے اندر انٹرفیئرنس کے اوپر, تو آپ تو خود بلاتے ہیں کہ آئیں, ہماری آپ کو ضرورت پڑ گئی ہے, ہمیں آپ کی. ایک چیز غلط. دوسرا یہ, اب جو بھارت کی جانب سے ابھی جارحیت جو ہے وہ سلسلہ جاری ہے. اب مقبوضہ کشمیر سے جو درائے جہلم ہے وہاں پر بھی جناب پانی چھوڑ دیا گیا ہے. درائے جہلم کے اندر جو کنٹرول لائن ہے پانی کا جو ریلا, وہ کنٹرول لائن چکوٹی کے مقام سے آزاد کشمیر داخل ہو گیا. مظفر آباد میں درائے جہلم میں پانی کا بہاؤ بڑھ گیا ہے, درائے جہلم میں پانی کے بہاؤ کی نگرانی کی جا رہی ہے. تو لہٰذا یہ وہاں پر بھی خطرناک ترین صورتحال بن رہی ہے. پنجاب کے اندر تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ لاہور میں پانی آبادیوں کے اندر چلا گیا ہے, سیالکوٹ کی صورتحال ہے, سرودا میں آ رہا ہے, جنگ کے اندر پل ٹوٹ گئے ہیں, پانی کے بند ٹوٹ رہے ہیں. اور اس کے علاوہ آج فیلڈ مارشل عاصم علی صاحب جو ہیں انہوں نے پنجاب کے جو سیلاب کے متاثرہ علاقے ہیں وہاں پر دورہ کیا. یہ دورہ بہت امپورٹنٹ ہے. انہوں نے سیالکوٹ سیکٹر شکر گڑھ, نارووال, کرتارپور کا دورہ کیا اور متاثرین کو ہر ممکن جو ہے وہ اس کی یقین دہانی کروائی, ہر ممکن مدد کی, تعاون کی. آئی ایس پی آر کے پریس ریلیز کے مطابق پنجاب کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے دورے کے دوران فیلڈ مارشل عاصم علی کو جاری ریسکیو اور ریلیف آپریشنز پر تفصیلی بریفنگز بھی دی گئیں. اور فیلڈ مارشل کو بارشوں کے نئے اسپیل اور اس کے پیش نظر اختیارات کی جانے والی احتیاطی تدابیر سے بھی آگاہ کیا گیا. اس موقع پر انہوں نے نوجوانوں اور سول انتظامیہ کے درمیان مسالی کوآرڈینیشن کو سراہا اور ریسکیو سرگرمیوں میں تیزی لانے کی ہدایت بھی کی. اور فیلڈ مارشل نے کرتارپور میں سکھ برادری سے بھی ملاقات کی اور متاثرہ شہریوں کو ہر ممکن یقین دہانی کروائی ہے. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ کرتارپور سمیت تمام مذہبی مقامات کو اثر حالت میں بحال کیا جائے گا. یہ فیلڈ مارشل صاحب نے آج پنجاب کا دورہ کیا ہے. یہ اب تک کا سب سے امپورٹنٹ, سب سے عام دورہ ہے. سائمنگس میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ وہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں, اور یہ جناب دورہ ہوا ہے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا. تو یہ تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس لئے آپ لازمی رکھنا ہے. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.